बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। इस वक्त पाकिस्तान की सोसाइटी में एक और इंतशार पैदा करने की कोशिश की जा रही है और वो कुछ नादीदा क़ुव्वतों की तरफ से बड़ी एनर्जी इन्वेस्ट करके एक ट्रेंड बनाया गया है मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर की बहस और डिबेट के मुतल्लिक। वो कि ये एक तयशुदा बात है और इसको इतना ज़रूरी भी नहीं समझना चाहिए कि इसको हम अपना सोशल मीडिया ट्रेंड बनाएं और उसको इतनी अहमियत दें, लेकिन ये चीज़ें हमारे चाहते न चाहते भी अहमियत इख्तियार कर जाती हैं। बुनियादी तौर पे मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर का मसला क्या है? मसला आपको ये, अगर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्टेटमेंट्स आपने पढ़ी हों जो उन्होंने ख़ास तौर पे लाहौर के मशहूर इजलास 1940 मार्च में जो उन्होंने दी, उसमें उन्होंने कहा था कि हम एक कौम नहीं, हम दो कौमें हैं। एक कौम का हीरो दूसरी कौम का विलन है और दूसरी कौम का हीरो पहली कौम का विलन होता है। तो ये वही बात है, मोहम्मद बिन कासिम मुसलमानों का हीरो है और राजा दाहिर जो यहाँ के उससे पहले मकामी आबादी थी उनका हीरो था। तो इस तरह का जब भी कोई इशू उठता है, मुझे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना याद आते हैं और मुझे एक बार फिर इस बात पे यकीन कामिल हो जाता है कि दो कौमी नज़रिया एक ज़िंदा हकीकत है। दूसरी बात ये कि इसके पीछे जो तसव्वुर है वो वही वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनलिज्म है और जो यहाँ पे इंडियन नेशनलिज्म का बड़ा नारा लगा, इस सब के पीछे भी आपको तकरीबन वही नज़र आता है। खैर 47 में जिस वक़्त पाकिस्तान बना तो हमने इस नज़रिए को शिकस्त दी कि इंडियन नेशनलिज्म नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। हिंदुस्तान एक साम्राज्य वहदत का नाम है। जब कोई अशोक आता है, जब कोई अलेक्जेंडर द ग्रेट आता है, जब कोई गजनवी आता है, जब कोई बाबर आता है, तो वो अपनी शमशीर की कुव्वत पे इन प्याले के टूटे हुए मुख्तलिफ हिस्सों को जमा करके प्याला इकट्ठा कर लेता है। लेकिन जब वो यहाँ से चला जाता है तो ये हिंदुस्तान एक फितरती प्याला है ही नहीं, ये मुख्तलिफ टुकड़ों का नाम है। वो टुकड़े फिर बढ़ जाते हैं और इसमें हम एक ज़िंदा कौम की हैसियत से मौजूद हैं और हम इंडियन नहीं हैं। हमारी शनाख्त रंग और नस्ल पे नहीं है, हमारी शनाख्त न ज़ुबान पे है, न जोग्राफिए पे है, न कलर ऑफ स्किन पे है, ना वो किसी और रंग और नस्ल के ऊपर है। हमारी शनाख्त ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के ऊपर है। मैं न हिंदी हूँ, न अजमी हूँ, न अरबी हूँ, न तुर्की हूँ, न ईरानी हूँ, न अफ्रीकी हूँ। मैं मुसलमान हूँ और मेरी शनाख्त ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। और दुनिया भर के मुसलमानों की यही शनाख्त है। जो अल्लामा इकबाल ने कहा था कि जो ताल्लुक़ फ्रांसीसी को फ्रांस से है, जर्मन को जर्मनी से है, इंग्लिश को इंग्लिस्तान से है, डच को हॉलैंड से है, अमेरिकन को अमेरिका से है, वही ताल्लुक़ मुसलमान को इस्लाम के साथ है। हम फर्जंदाने इस्लाम हैं। जहाँ तक राजा दाहिर का ताल्लुक़ है तो आप सभी ये जानते हैं कि हिंदुस्तान में हम तकरीबन 13 साढ़े 13 सदियों से मौजूद हैं और इन 13 साढ़े 13 सदियों में कभी भी राजा दाहिर को हमने अपना हीरो नहीं माना। हमारा हीरो मोहम्मद बिन कासिम था, है और रहेगा। अब आए इस बात के ऊपर, एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी बात है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है कि ये राजा दाहिर टाइप जो अपने हीरो तराश लेते हैं, ये कोई हीरो शीरो हैं ही नहीं। और सच्ची बात ये है कि हिंदुस्तान के जितने बड़े हीरो हैं जिनको इंडियन हीरो कहा जाता है, उनके आप जब भी हिस्ट्री में झांकेंगे आपको कोई भी इंडियन हीरो उस वक़्त बड़ा नज़र आएगा जब वो इंडियन वर्सेस इंडियन खड़ा था। मिसाल के तौर पे चंद्रगुप्ता मौर्य, इंडियन वर्सेस इंडियन, अशोक, इंडियन वर्सेस इंडियन। उससे पहले भी जितनी इनकी यहाँ पे मिथोलॉजी क्रिएट होती रही, जंगें यहाँ पे होती रही इनकी, वो इंडियन वर्सेस इंडियन की आपको सारी बड़ी तारीख मिलती है। लेकिन इंडिया से बाहर जब भी कभी भी कोई भी आया है, वो जहाँ तक जाना चाहा वहाँ तक गया, जितना अरसा यहाँ पे रहना चाहा उतना अरसा यहाँ पे रहा।
جتنی نسلوں کو حکمران بنانا چاہا اتنی نسلیں ان کی حکمران رہیں۔ یہاں کی جو دفاعی قوت ہے وہ ہمیشہ ریت کی دیوار ثابت ہوئی ہے، باہر سے آنے والے کو یہاں کے لوگ کبھی نہیں روک سکے۔ یہ تبھی ہیرو ہیں جب تک یہ آپس میں لڑ رہے ہیں، لیکن جب باہر سے کوئی آتا ہے تو ان کے ہیرو، یہاں کے مقامی ہیرو، وہ ہوا میں اڑ جاتے ہیں، آپ کو ان کا وجود نظر نہیں آتا۔ مثال کے طور پہ بابر کو کس نے روکا؟ غزنوی کو کس نے روکا؟ جہاں سے اترا، جہاں تک اس نے جانا چاہا وہ گیا۔ سکندر اعظم کو کس نے روکا؟ تو جو آدمی بھی یہاں پہ داخل ہوا ہے وہ اپنی مرضی سے آیا ہے اور اپنی مرضی سے گیا ہے۔ لیکن مجھے یہاں پہ یہ اعتراف بھی کرنا ہے کہ یہاں پہ بہت ساری خوبیاں بھی تھیں۔ میتھمیٹکس کا یہاں پہ بہت بڑا اجرا ہوا، میتھمیٹکس کی یہاں پہ تشکیل ہوئی۔ اس کے علاوہ بہت سے فلسفے یہاں پہ جنم لیتے رہے یہاں پہ۔ اور اگر آپ یہاں کی ٹوپوگرافی کو دیکھیں، یہاں کے معدنی وسائل کو دیکھیں، یہاں کی وادیوں کو دیکھیں، دریاؤں کو دیکھیں، خوبصورتی کو دیکھیں، خزانوں کو دیکھیں، یہاں کی ایک شاعرانہ آب و ہوا کو دیکھیں، آب و ہوا کی نغمگی کو دیکھیں، تو یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا کے چند خوبصورت ترین خطوں میں سے ایک یہ خطہ ہے، اور دنیا کے بہت اچھے عقل مند دماغ پروڈیوس کرنے والا یہ ایک خطہ ہے۔ لیکن یہ بھی تاریخ ہے کہ چاہے کوئی 17 سالہ سپہ سالار ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ اس کے کسی ساحل پہ اتر آئے تو اس کو کوئی روکنے کی جسارت نہیں کر سکا۔ محمد بن قاسم کیوں آیا؟ یہ آپ اگر جواب جاننا چاہتے ہیں تو البلازری کی فتوح البلدان پڑھ لیں۔ عربی کے اندر پاکستان اور اس کی تحریک پاکستان سے بہت پہلے لکھی ہوئی کتاب ہے، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ اس کے اندر یہ واقعہ سارا تفصیل کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ کس طرح مسلمانوں کا قافلہ یرغمال بنا لیا گیا اور کس طرح انہوں نے اپنی مدد کے لیے عربوں کو خطوط لکھے اور وہاں سے لوگ آئے۔ دیبل میں وہ شخص اترا ہے، دیبل سے لے کے ملتان تک آیا ہے، یہ پوری انڈس ویلی کو جھاگتا ہوا آیا ہے، اس کو یہاں پہ روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ آج بھی آپ اگر وہاں پہ سفر کر رہے ہوں تو اگر آپ دیبل سے یعنی کراچی سے آپ اگر ملتان آنا چاہیں، آج بھی آنے کے لیے کتنی ہی لگژری گاڑی کیوں نہ ہو، آپ کو کئی بار سوچنا پڑتا ہے کہ آپ اتنا لمبا سفر کر کے آئیں گے۔ لیکن وہ 17 سالہ نوجوان گھوڑے کی پشت پہ بیٹھا اور دیبل سے لے کے ملتان تک اس کو روکنے والا کوئی نہ تھا۔ اور اس کے بعد میں ایک گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، آپ کی توجہ اس جانب مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ محمد بن قاسم کا احسان کیا ہے، محمد بن قاسم نے کیا کیا۔ یہاں پہ آپ کو معلوم ہے کہ علم و ہنر کا فروغ اور باقی ہم میتھالوجی کی تشکیل کی جو بات کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی پروڈیوس ہوئی جس کو طبقاتی نظام کہتے ہیں، جس کے اندر 6 کیٹیگریز کے اندر انسانوں کو بانٹا گیا کہ یہ اعلیٰ ہیں، یہ پھر ان کے بعد ہیں، یہ پھر ان کے بعد ہیں، یہ پھر ان کے بعد ہیں، اور یہ شودر ہیں اور فلان ہیں اور فلان ہیں، اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس طبقاتی تفریق کا نمائندہ ہے راجہ داہر، اور اس طبقاتی تفریق اور طبقاتی کشمکش کو ختم کرنے کا ہیرو ہے محمد بن قاسم۔ اور اس کے بعد آپ کے علم میں ہے، یہاں پہ ایک ستی کی رسم ہوتی تھی کہ جس میں اگر کوئی مرد مر گیا ہے تو اس مرد کے ساتھ اس کی عورت کو، وہ چاہے جوان ہوتی یا کسی بھی عمر کے حصے میں ہوتی، وہ اپنا عروسی جوڑا پہنتی، وہ اپنا زیور پہنتی، ٹیکا لگاتی، جھومر پہنتی، وہ اپنی باقی میک اپ کا ساز و سامان کرتی، اور جہاں اس کے شوہر کی آرتی جلانے کے لیے لکڑیوں میں رکھی گئی ہوتی وہاں وہ ساتھ بیٹھ جاتی اور اس میں اس کو زندہ جلا دیا جاتا۔ اس ستی کا نمائندہ ہے راجہ داہر۔ اور آج بھی ہر وہ ہندو عورت جو اپنے شوہر کے ساتھ نہیں جلائی جاتی، اس کا ہیرو محمد بن قاسم ہے، اس لیے کہ ستی کی اس رسم کو ختم کرنے کا آغاز محمد بن قاسم کی آمد کے ساتھ ہوتا ہے، اور پھر یہاں کے بعد کے مسلمان حکمرانوں نے اس کو عملاً ختم کر دیا۔ اور میری معلومات کے مطابق شاید اس وقت ستی کی یہ رسم کسی جگہ پہ ایگزسٹ نہیں کرتی، لیکن یاد رکھیں
सती का नुमाइंदा राजा दाहिर है और हर वो औरत जो अपने शोहर के साथ नहीं जलाई जाती उसका हीरो मोहम्मद बिन कासिम है। और अगर आप कहते हैं कि राजा दाहिर फिर भी हीरो है तो इसका मतलब ये है कि आप ज़ात पात के इस निज़ाम में इंसानों को उनकी नस्ल की बुनियाद पे आला और अदना में तकसीम करने में आप यकीन रखते हैं, जो कि इस्लाम के मुताबिक नस्स क़तई है इसके ऊपर कि तुम में अपने नस्ब की बुनियाद पे कोई आला व अफजल नहीं होता। ये सिर्फ तुम्हारे तारुफ के लिए हैं। तुम में अल्लाह के नज़दीक उसका वो ज़्यादा इज़्ज़त वाला है जिसका तकवा बुलंद है। और फिर मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि इस सारी स्टोरी का ताल्लुक़ इस इंडस वैली के साथ है, जो देबल उस वक़्त के मतलब यहाँ सिंध के साहिलों से लेके श्रीनगर तक मुझे ये इंडस वैली फैली हुई नज़र आती है। तो इसमें मुल्तान है या जंग है, ये जहाँ से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ, ये सारी ये इंडस वैली है, वादी सिंध है। वादी सिंध जो है ये हिंदुस्तान में बाबुल इस्लाम कहा जाता है, ये इस्लाम का दरवाज़ा है। और हम जिस वक़्त राजा दाहिर जैसे लोगों को अपना हीरो मानते हैं या उनको हीरो मनवाने की कोशिश करते हैं, उसका मतलब ये होता है कि हम सिंध के अंदर होने वाली इस्लाम की सारी खिदमत को निगेट करते हैं। सिंध बाबुल इस्लाम है, आप इन अजीम खिदमात को किस तरह निगेट करवा सकते हैं? और शायद हम वो चंद लोग जो यहाँ मदफून हैं उनके बारे में तो हम कुछ न कुछ इल्म रखते हैं कि मसलन हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ पिटाई हैं, हज़रत लाल शोबाज कलंदर हैं, हज़रत सचल सरमस्त हैं, बाकी इस धरती के सूफिया हैं। आप वो लोग जो यहाँ पे मदफून नहीं हैं, मिसाल के तौर पे बैरूत में एक महल्ला है जिसको महल्ला इमाम औज़ाई कहते हैं। आपके इल्म में है इमाम औज़ाई इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के मुआसिर थे। इमाम अबू यूसुफ जो इमाम आज़म के शागिर्द थे, इमाम अबू यूसुफ और इमाम औज़ाई के दरमियान बहुत मारूफ इल्मी मकालमे हैं। और इमाम औज़ाई ख़ुद अपने एक मकतब फ़िक़्ह के बानी समझे जाते थे, जिसको के बाद में मकबूलियत बावजूद न मिल सकी। इमाम औज़ाई का ताल्लुक़ सिंध से था, वो सिंध से बैरूत में गए। उसके बाद आप मखदूम हाशिम ठठवी का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। अगर आप सीरत के तालिब इल्म हैं तो आप जानते हैं कि ना सिर्फ हिंदो पाक के अंदर बल्कि दुनिया अरब के अंदर भी उनका नाम आफ्ताब नीम रोज़ की तरह चमकता है। उसके बाद एक शख्सियत हैं अबुल हसन अस-सिंधी रहमतुल्लाह अलैह, उनका ताल्लुक़ भी ठट्ठा से था। और ये वो शख्सियत हैं इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह के बाद ये वाहिद शख्सियत हैं जिन्होंने सारी सिहाए सित्ता की शरह लिखी है। आप आज भी चले जाएं गूगल में, आप जाके सिर्फ टाइप करें हाशिया सिंधी अलल मुस्लिम, हाशिया सिंधी अलल बुखारी, हाशिया सिंधी अलल निसाई, हाशिया सिंधी अलल मुस्नद इमाम अल अहमद, तो आपको इतने अजीम नाम इस सिंध की धरती से मिलते हैं जिन्होंने इस्लाम की खिदमत की। ना सिर्फ सिंध उनका एतराफ़ करता है, ना सिर्फ पाक व हिंद उनका एतराफ़ करता है, बल्कि पूरी दुनिया इस्लाम के अंदर, दुनिया अरब के अंदर उनके नाम का डंका बजता है, उनका तूती बोलता है, उनकी रिकग्निशन है। तो इस तरह की जो लोग काविशें करते हैं वो दरअसल हमारी इस सिंध की इस्लामी खिदमत के ऊपर हमला करना चाहते हैं और उसको निगेट करना चाहते हैं। आखिरी पार्ट जो है मेरी डिस्कशन का वो ये है, जो मेरा ख्याल है कि दिस अटेम्प्ट इज़ डायरेक्ट असॉल्ट ऑन पाकिस्तानी आइडियालॉजी एंड पाकिस्तानी आइडेंटिटी। जैसा कि मैंने कायदे आज़म की शुरू में स्टेटमेंट की कि एक कौम का हीरो दूसरी कौम का विलन है, तो यही तो दो कौमी नज़रिया है। जब राजा दाहिर की बात की जाती है तो दो कौमी नज़रिए पे एक बार फिर मोहर तस्दीक लगती है। इसलिए हम दो कौमें हैं, हमें याद रखना चाहिए हम किसकी तरफ खड़े हैं। हम रंग व नस्ल, ज़मीन, ज़ात पात की तरफ खड़े हैं या हम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ खड़े हैं। और उसके बाद आप पाकिस्तान के कौमी इदारों की तश्कील देखें, मोहम्मद बिन कासिम इज रिकॉग्नाइज्ड एज आवर नेशनल सिंबल। व्हेन आई विजिट एंड आई कैन सी कि पाकिस्तान की जो अफवाज हैं, जो हमारी नेशनल यूनिटी का सिंबल हैं,
ان کے کیڈٹس کی جب ٹریننگ ہوتی ہے تو ان کی کمپنیز جو ہیں اکیڈمی کے اندر طارق، عبیدہ، حمزہ، خالد، ٹیپو، بابر، اورنگزیب، غزنوی، صلاح الدین اور قاسم، کتنے 3 سٹار کتنے 4 سٹار ایسے ہیں ہماری افواج کے جو قاسم کمپنی سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو آپ جب ظاہر کو اس کے مقابلے میں کھڑا کرتے ہیں تو اس کی سمپل سمبولک میننگ کیا ہوتی ہے، اس کو آپ سمپلی اس سمبل کو آپ انٹرپریٹ کریں کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے وزیر اعظم پاکستان سے، وزارت داخلہ کے ذمہ داران سے اور قومی سلامتی کے اداروں سے کہ اس طرح کا نظریاتی انتشار پھیلانے والے اس قوم کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کو جا کے پکڑیں۔ اور میری ایک ازمپشن ہے، میری ایک اسیسمنٹ ہے جو میں لازماً شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ راجہ داہر صرف ایک آغاز ہے، یہ اس سے آگے جائے گی بات، اور یہ یہاں تک رکنے کے لیے یہ بحث چھیڑی ہی نہیں گئی، اور یہ چھڑی اٹھائی ہی اس لیے گئی کہ یہ میری ناک تک آئے گی۔ یہ اس لیے نہیں اٹھائی گئی کہ وہ اس کی آزادی ہے کہ جہاں تک گھماتا رہے اس کو، یہ میری ناک کو ٹچ کرتی ہے، اس لیے اس چھڑی کا کٹنا بھی ضروری ہے، اور اس کے پیچھے کار فرما خفیہ ہاتھ کو بے نقاب کرنا بھی اور دست ظلم کو کاٹنا بھی ذریعہ نجات سمجھا جاتا ہے، ذریعہ ثواب سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے یہ ساری بحث یہاں تک رکنے کے لیے اٹھائی نہیں گئی، یہ بہت لمبی بحث کر کے اٹھائی گئی ہے۔ میں ذمہ داران سے گزارش کروں گا کہ اس طرح کے ٹرینڈ بنانے والوں اور ان کے پیچھے کار فرما خفیہ ہاتھوں پہ آج کارروائی ہونی چاہیے، ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے اور ان کو بے نقاب کیا جانا چاہیے۔ پاکستان ٹیپو سلطان کی تحریک کا تسلسل ہے، سلطان اورنگزیب عالمگیر کی تحریک کا تسلسل ہے، ظہیر الدین بابر اور رانا سانگا کی جنگ کا تسلسل ہے، پاکستان سلطان محمود غزنوی کا تسلسل ہے، اور پاکستان محمد بن قاسم کا تسلسل ہے، اور محمد علی جناح نے جو کہا تھا کہ پاکستان تو اسی دن مارز وجود میں آ گیا تھا جس دن یہاں پہلا شخص مسلمان ہوا تھا۔ تو جو دیبل سے ملتان تک ہمارا سالار اسلام کی خدمت کرتا ہوا آیا ہے، لوگ شہادتیں دیتے آئے ہیں، ذات پات کی غلامی سے، ستی کی غلامی سے اس دھرتی کی بیٹیاں اور خواتین آزادی پاتی آئی ہیں، ان کو نگیٹ کرنے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے اور یہ پوری قوم کا مطالبہ ہے۔